नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। सलाम हो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके तुफ़ैल से दुनिया बनी। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मंजूर न होती तो ये दुनिया ही न बनती। आज मैं सोहबत रसूल के बारे में कुछ बातें पेश करूँगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में तमाम सहाबा आए, 1,24,000 उनकी तादाद बताई जाती है। गरज के तमाम लोग जो ज़माने जाहिलियत में थे, उनको अल्लाह ताला ने ऐसे बना दिया कि अल्लाह उनसे राज़ी हो गया और वो अल्लाह से राज़ी हो गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब खलीफा बने, तब वो एक जो है नाबीना औरत थी, जो बूढ़ी थी, उसके यहाँ बहुत सुबह पहुँच जाते, उसके बर्तन मांजते, उसका खाना पकाते, नाश्ता पकाते और चल देते। उसके बाद एक दिन उमर रज़ियल्लाहु ताला ने सोचा कि हम भी उनकी तरह सवाब कमाएं, तो बुढ़िया के यहाँ बहुत सुबह पहुँचे। तो बुढ़िया ने कहा, कौन? तो उन्होंने कहा, अल्लाह का एक बंदा, आपके बर्तन मांजने आया हूँ, खाना पकाने आया हूँ। उन्होंने कहा, एक साहब आपसे पहले आकर के सब काम कर गए हैं। उमर रज़ियल्लाहु ताला सुबह दूसरे दिन बहुत सुबह पहुँचे और बुढ़िया से कहा कि मैं आपके बर्तन साफ़ करने आया हूँ। बुढ़िया ने कहा, आज बहुत ही सुबह एक अल्लाह का बंदा हमारा सब काम कर गया है, खाना पका गया है, नाश्ता पका गया है, बर्तन साफ़ कर गया है, घर में झाड़ू दे गया है। तो उमर रज़ियल्लाहु समझ गए कि हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मर्तबा नहीं पा सकते। ग़ज़वा तबूक के मौके पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर का पूरा सामान तो नहीं, लेकिन आधा सामान ले आए और सोच रहे थे कि मैं आज हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला पर फ़ौक़ियत हासिल कर लूँगा। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस दिन अपने घर का पूरा सामान ही ले आए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कुछ अपने लिए भी छोड़ा है? तो उन्होंने कहा, नहीं, हमारे लिए खुदा और खुदा का रसूल बस है। इस तरह से उमर रज़ियल्लाहु ताला समझ गए कि हम अबू बकर सिद्दीक़ की बराबरी नहीं करते। हमारा कहने का मकसद ये नहीं है कि उमर रज़ियल्लाहु ताला खुदा न खास्ता उनसे कम थे, लेकिन एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयशा सिद्दीक़ा ने पूछा, कोई ऐसा भी सहाबी है जिसके सवाब आसमान के तारों के बराबर हों, सितारों के बराबर हों? तो उन्होंने कहा, हाँ, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इस पर आयशा सिद्दीक़ा ने कहा, और मेरे बाप अबू बकर का? तो उन्होंने कहा, अबू बकर की वो 3 रातें जो मेरे साथ हिजरत करने के वक्त बिताएं, वो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पूरी ज़िंदगी की नेकियों के बराबर है। हुज़ूर की सोहबत में हर सहाबा ऐसा सहाबा बना कि मरते मरते जान दे दी, लेकिन दीन को न छोड़ा। एक बार एक काफिर इंसान ने हुज़ूर को एक ख़त लिखा कि हमको कुछ सहाबा भेज दीजिए जो हमको दीन की तालीम दें। हुज़ूर ने 70 सहाबा जो हाफिज़ और कारी थे, तमाम अंसार थे, उनकी ट्रेनिंग के लिए भेज दिया। सरदार के पास जब पहुँचे तो सरदार का भतीजा बहुत नाराज़ हुआ और वो सहाबी जो उस वफ़द के अमीर थे, उनके सीने में नेज़ा मारा और उनके सीने से खून निकला और उन्हें खून को अपने मुंह पे मल लिया। कहा, कुफ्त रब्बिल काबा, रब्ब काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। इसी तरह 68 सहाबी और कत्ल कर दिए गए। उसके बाद एक सहाबी जो ऊँट चराने आए थे, उनसे पूछा कि मरते वक्त आदमी झूठ तो नहीं बोलता? ये साहब
مرتے وقت کیا گئے رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہوگا، کیا اس کا راز ہے؟ تو انہوں نے تمام اسلام کی تعلیمات دیں۔ تو پھر وہ سردار کا بھیا خود مسلمان ہوا اور تمام کافر اس گاؤں کے تمام کافر مسلمان ہو گئے۔ اس نے بتایا ان بچے ہوئے صحابی کو کہ میں نے ان کی ایک کیفیت دیکھی امیر کی، کہ جب ان کو میں نے قتل کیا، انہوں نے اپنے سر پر اپنے منہ پر خون لگایا اور کہا قفت رب الکعبہ، اس کے بعد ان کی لاش آسمان پر اٹھتی چلی گئی، اس کے بعد جیسے کسی نے گھیر دیا ہو نیچے اتری۔ تو یہ کافر لوگ بھی ایمان لے آئے۔ تو صحابہ لوگوں نے زندگی میں بھی اللہ کے دین کی تبلیغ کی اور مرتے مرتے بھی اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے گئے۔ ہم لوگوں کا کیا حال ہے؟ ہم لوگ کے اعمال ایسے ہیں کہ ہم لوگ کے اعمالوں کی وجہ سے غیر مسلمانوں کو حقارت سے دیکھتا ہے اور سمجھتا ہے کہ مسلمان لوگوں کے اعمال بہت برے ہوتے ہیں، جبکہ ہم کو ایسا نمونہ پیش کرنا چاہیے کہ غیر مسلم یہ سمجھے کہ اسلام سچا مذہب ہے، اخلاقیات کا مذہب ہے، سب کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا مقصد ہے، تمام معاملات اچھی طرح نبھانے والا مذہب ہے تاکہ دین پھیلے۔ ایک بار کی بات ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 100 صحابی دین پھیلانے کے لیے گئے۔ ان کو چاروں طرف سے کافروں نے گھیر لیا۔ ان کو یہ بات معلوم ہو گئی تو وہ لوگ پہاڑ پر چڑھ گئے 100 صحابی۔ تو کافروں نے کہا تم لوگ نیچے اتر آؤ، تم لوگ کو کوئی اندیشہ نہیں، ہم لوگ وعدہ کرتے ہیں کہ تم کو قتل نہ کریں گے۔ وہ لوگ اتر آئے تو ان سب کو ایک ایک کر کے قتل کر دیا۔ ایک صحابی بچے تو ان کو بیڑیوں میں جکڑ کے ایک گھر میں قید کر دیا۔ اب وہ گھر میں قید تھے اور ان کے پاس بغل میں رہنے والی عورت کافر تھی جو اس وقت بتاتی ہے کہ ان کے پاس بے موسمی پھل آتے تھے، انگور، انار، سنترا۔ تو میں نے اس سے پوچھا یہ سب کہاں سے آتا ہے؟ تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے جب عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ اور عمران علیہ السلام کی بیٹی کو ایک محراب کے اندر بے موسمی پھل دے سکتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک غلام کو کیوں نہیں دے سکتا؟ جب ان کی قتل کرنے کا موقع آیا تو انہوں نے ایک افسرہ مانگا، سارے بدن کے بال صاف کرنے لگے۔ بغل میں رہنے والی عورت کا بچہ کھیلتے کھیلتے ان کے پاس جا پہنچا، انہوں نے اس کو گود میں لے لیا۔ وہ عورت ڈر گئی کہ کہیں یہ اس کو قتل نہ کر دیں۔ تو ان صحابی نے عورت سے کہا بہن ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم نہیں دی کہ کسی معصوم بچے کو قتل کرو۔ اس کے بعد جب ان کے قتل کا موقع آیا تو انہوں نے 2 رکعت نماز پڑھنے کی مدت مانگی۔ جب وہ 2 رکعت نماز پڑھ چکے تو انہوں نے کہا میں اور لمبی نماز پڑھتا، لیکن میں نے سوچا کہ تم لوگ سوچو گے کہ موت کے خوف سے نماز کو طویل کرتے جا رہے ہیں۔ وہ پہلے صحابی تھے، پہلے شخص تھے جنہوں نے قتل ہونے سے پہلے نماز پڑھی۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما اور تمام صحابہ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، تمام بزرگان دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تمام امت محمدیہ کو شر اور فتنہ سے بچا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔